वेलकम टू माय चैनल ग्लोबल लाउंज। मेरे तमाम स्टूडेंट्स को अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और हम आ गए हैं अपने लेक्चर नंबर 15 की तरफ। और आज जो हमारा चैप्टर का नाम है वो है हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह अन्हा से निकाह। बेसिकली ये जो सारे चैप्टर चल रहे हैं ये सीरत तैयबा से रिलेटेड हैं सारे, तो उनको पार्ट्स में जो है वो डिवाइड कर दिया है और एक एक हेडिंग करके हम आपको इसके बारे में बता रहे हैं। और ये सब कुछ पढ़ने के बाद तलबा और तालिबात इस काबिल हो जाएंगे कि वो सब कुछ जान सकेंगे। और हज़रत हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह हज़रत खदीजतुल कुबरा के साथ जो मुताल्लिक, उन निकाह से मुताल्लिक जो भी बातें हैं वो सब जान सकेंगे। तो स्टार्ट करते हैं, आप अपनी बुक्स पे फोकस कर लें। हज़रत मोहम्मद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़िंदगी में कभी झूठ नहीं बोला और ख़यानात भी नहीं की, इसलिए आप सादिक और अमीन के लक़ब से मशहूर हुए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ईमानदारी और सच्चाई की शोहरत मक्का मुकर्रमा में सुनी गई। वहाँ एक नेक और अमीर खातून हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह अन्हा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहलवाया कि आप इनका सामान तिजारत मुल्क शाम ले जाएं, जो नफ़ा कमा कर लाएंगे इसमें से आपको हिस्सा दिया जाएगा। इस सफ़र में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ईमानदारी के नतीजे में दूसरों के मुकाबले में बहुत ज़्यादा नफ़ा कमाया। शाम के सफ़र में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह अन्हा का एक गुलाम मैसरा भी शामिल था। इसने वापस आकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दयानत और इखलाक की बहुत तारीफ़ की। तारीफ़ सुनकर हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निकाह का पैगाम भिजवाया, जिसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा हज़रत अबू तालिब से मशवरा करके कबूल फरमाया और इनके साथ निकाह किया। शादी के वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 25 साल और हज़रत खदीजतुल कुबरा की उम्र 40 साल की थी। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी औलाद हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा से हुई, मगर एक बेटे हज़रत इब्राहिम रज़ी अल्लाह अन्हा नामी हज़रत मारिया कुब्तिया रज़ी अल्लाह अन्हा से पैदा हुए। वो बचपन में ही अल्लाह ताला को प्यारे हो गए थे। प्यारे बच्चों, आपको मालूम हुआ कि हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबीयीन बचपन ही से आला इखलाक और बेहतर किरदार के मालिक थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पाकीज़ा किरदार था, जिसकी शोहरत हर जगह सुनी गई और आपके अखलाक हुस्ना की ना सिर्फ मुसलमान बल्कि मुशरिक जो कि जान के दुश्मन थे वो भी मानते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अच्छे अखलाक, नेक आदतों की वजह से ही हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा ने जो ताहिरा यानी इखलाक के एतबार से पाक खातून के लक़ब से मशहूर थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ निकाह पैगाम भिजवाया। हमें चाहिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नेक सीरत पर चलने की कोशिश करें। इस तरह हम दुनिया और आखिरत में कामयाब होंगे। तो देखा आपने, ये छोटा सा एक चैप्टर है, लेकिन हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत खदीजतुल कुबरा के साथ जो निकाह था उसके बारे में आपको बताया गया है कि जब आपका निकाह हुआ तो उस वक्त हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 25 साल और हज़रत खदीजा की उम्र 40 साल थी। तो डिफरेंस जो है, एज डिफरेंस जो है वो कोई मायने नहीं रखता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ज़िंदगी है उसका जो हमारे लिए है वो एक बेहतरीन नमूना है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर वो काम करके बताया जो हम कर सकते हैं। और किसी से अगर आप शादी करना चाहते हैं, निकाह करना चाहते हैं, तो उसमें उम्र की कोई क़ैद नहीं है। उम्र बड़ी और छोटी भी हो सकती है, छोटी और बड़ी भी हो सकती है, उसमें कोई मज़ायका नहीं है। बहरहाल निकाह अल्लाह के हुक्म से होता है। अल्लाह ताला ने जहाँ निकाह बांध दिया है वहाँ होके ही रहता है। तो इसलिए ये एक चैप्टर था जो आपको समझ आ गया होगा। तो इसकी मश्क की तरफ आ जाते हैं। दर्जिल सवालात के जवाबात दें। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवान होकर क्या पेशा इख्तियार फरमाया। तो यहाँ पर देख लेते हैं, इसी पैराग्राफ में हमें मिल जाएगा।
اچھا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جوان ہو کر کیا پیشہ اختیار کیا؟ اچھا، اس کا میں آپ کو نا بہت شارٹ سا آنسر بتا دیتی ہوں کہ دیکھیں آپ نے نا پورا سوال یہی لکھنا ہے. پہلا والا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جوان ہو کر کیا پیشہ اختیار کیا. جوان ہو کر کیا کی جگہ آپ لکھیں تجارت. تجارت کا پیشہ اختیار فرمایا. بس یہ جواب آپ کا ہو جائے گا. سیکنڈ والا ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کن لقبوں سے مشہور تھے؟ تو پہلے پیراگراف پر آ جائیں، دیکھ لیں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امین اور صادق کے لقب سے مشہور ہوئے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایمانداری اور سچائی کی شہرت شہر مکہ مکرمہ میں سنی گئی. تو اچھا نہیں، یہاں نہیں، صرف مشہور ہوئے تھے، بس یہ چھوٹا سا لگائیں. اچھا جناب، یہ ہوگا. تھرڈ والا ہے، حضرت خدیجہ الکبریٰ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کیا کہلوایا؟ یہاں سے لکھیں گے کہ نیک اور امیر خاتون. یہاں سے نمبر 3، حضرت خدیجہ الکبریٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہلوایا کہ آپ ان کا سامان تجارت ملک شام لے جائیں، جو نفع ہوگا کما کر لائیں گے، اس میں سے آپ کو بھی حصہ دیا جائے گا. ٹھیک ہے، یہاں تک تیسرا جواب. اچھا، نمبر 4 ہے، سفر شام میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دوسرا کون شخص تھا؟ تو یہ دیکھیں یہاں پر تھا. شام کے سفر میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ حضرت خدیجہ الکبریٰ کا ایک غلام میسرہ بھی شامل تھا، اور اس نے واپس آ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دیانت اور اخلاق کی بہت تعریف کی. یہاں تک صحیح ہے. یہ آپ کے کوشچن ہو گئے 4. اب ہم آ جاتے ہیں درست جملوں کے سامنے صحیح اور غلط جملوں کے سامنے غلط کا نشان لگائیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جوان ہو کر کاشتکاری کا پیشہ اختیار فرمایا. بالکل غلط ہے، آپ نے تجارت کی تھی، تو غلط. تجارت میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ دیانتداری سے کام لیا. بالکل ٹھیک. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت خدیجہ الکبریٰ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کو نکاح کا پیغام بھجوایا. غلط. حضرت خدیجہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پیغام بھجوایا تھا. شادی کے وقت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر 25 سال اور حضرت خدیجہ کی عمر 40 سال تھی. بالکل ٹھیک. خالی جگہ پر آ جاتے ہیں. تجارت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیشہ دیانتداری سے کام لیا. دیانتداری. سب لوگ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو امین اور صادق کہنے لگے. حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سامان تجارت ملک شام لے جانے کے لیے کہلوایا. تجارت ملک شام. ٹھیک ہے. غلام میسرہ نے واپس آ کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دیانت اور ایمانداری، دیانت اور اخلاق کی بہت تعریف کی. دیکھا؟ تو یہ دیکھیں ہمارا جلدی سے چیپٹر کمپلیٹ ہو گیا ہے، اور یہ ہمارا لیکچر نمبر 14 تھا. اس کے ہم نے ریڈنگ بھی کر لی ہے، اور یہ میں نے آپ کو اس کے کوشچن آنسر بھی بتا دیے ہیں، ان کے آنسر بھی لگا دیے ہیں، اور جناب یہ صحیح غلط کے نشان ہو گئے، اور یہ فل ان دی بلینکس ہو گئی ہیں. اپنا کام وقت پہ کیجئے اور پیچھے نہ رہیے، ہمیشہ آگے بڑھیے. آگے بڑھنے والے بچے ہمیشہ کامیاب ہوتے ہیں. نیکسٹ لیکچر میں آپ سے ملیں گے. جب تک آپ اپنا یہ والا کام کمپلیٹ کیجئے. اپنا بہت سا خیال رکھیں. اپنی ٹیچر سائمہ خان کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.